नाजरीन, एक किसान ने मुनाफा कमाने के चक्कर में अपनी सैकड़ों भेड़ों को एक ऐसे जजीरे पर छोड़ा जहां चारों तरफ सिर्फ बर्फ, तेज हवाएं और सन्नाटा था। कुछ अरसा बाद जब उसे भारी नुकसान हुआ तो वो अपना सारा सामान समेटकर वापस चला गया और लागत बचाने के लिए उन बेज़बान जानवरों को वहीं शदीद सर्दी में मरने के लिए अकेला छोड़ दिया। सबका यही मानना था कि ये घरेलू भेड़ें इस सख्त मौसम में चंद हफ्ते भी जिंदा नहीं बचेंगी। दिन गुजरे, साल गुजरे और फिर 40 साल का लंबा अरसा बीत गया। इस तवील अरसे में इस जजीरे पर किसी इंसान ने कदम नहीं रखा। फिर एक दिन जब कुछ साइंसदानों ने वहां दोबारा कदम रखा तो उनकी हैरत की कोई इंतहा न थी। वहां हड्डियों के ढांचों के बजाय उन भेड़ों ने मौत को मात देकर खुद को एक ऐसी नई और जंगली नस्ल में बदल लिया था जिसकी किसी को तवक्को नहीं थी। आखिर इस वीरान जजीरे में उन 40 सालों के दौरान ऐसा किया हुआ था। ये कहानी शुरू होती है इंसान के एक गलत फैसले से और ख़त्म होती है कुदरत के एक ऐसे मौजज़े पर जो अक्ल को दंग कर देता है। ये कहानी 1890 की दहाई से शुरू होती है जब दुनिया भर में मेरिनो वुल की मांग आसमान को छू रही थी। ये ऊन इतनी कीमती थी कि लोग उसे सफ़ेद सोना कहते थे। हर कोई इस कारोबार में रातों रात अमीर होना चाहता था। न्यूजीलैंड की हुकूमत ने भी इस मौके का फायदा उठाते हुए चिरागाहों के लिए अपनी ज़मीनें किराए पर देना शुरू कर दी। लेकिन शहर के करीब ज़मीनें बहुत महंगी थीं और मुकाबला बहुत सख्त था। ऐसे में जेम्स गॉर्डन नामी एक किसान के जहन में एक तरकीब आई। उसने न्यूजीलैंड से सैकड़ों किलोमीटर दूर समंदर के बीचों बीच एक वीरान जगह कैम्बल आइलैंड का इंतखाब किया। ये जजीरा बज़ाहिर भेड़ों के लिए किसी जन्नत से कम नहीं था। इसकी सबसे बड़ी खूबी ये थी कि वहाँ कोई भी ऐसा जंगली जानवर मौजूद नहीं था जो भेड़ों का शिकार कर सके। चारों तरफ हरी भरी घास और बड़ी बड़ी जड़ी बूटियां थीं। गॉर्डन ने हिसाब लगाया कि अगर वो अपनी भेड़ें इस जजीरे पर छोड़ दे तो उसे उनकी रखवाली की कोई फिक्र नहीं होगी। जानवर खुले आम घास चरेंगे, कुदरती तौर पर उनकी तादाद बढ़ेगी और वो ज्यादा से ज्यादा ऑन बीच कर माला माल हो जाएगा। इसी खुशफहमी में उसने 1895 में ये जजीरा हुकूमत से किराए पर लिया और 400 से 500 भेड़ों को वहां पहुंचा दिया। बज़ाहिर ये एक ऐसा ज़बरदस्त आइडिया था जिसमें नाकामी की कोई गुंजाइश नहीं थी। गॉर्डन अपने शानदार मंसूबे पर बहुत खुश था। उसे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि जिस जगह को वो जन्नत समझकर अपनी भेड़ें लाया है वो दरअसल एक ऐसा बेरहम और हौलनाक इलाका है जो जल्द ही उसके सारे ख्वाबों को तबाह करने वाला है। गॉर्डन को लगा था कि ये जजीरा एक जन्नत है, लेकिन कुदरत का मंसूबा कुछ और था। कैम्बल आइलैंड ने जल्द ही अपना असल और खौफनाक चेहरा दिखाना शुरू कर दिया। ये जजीरा न्यूजीलैंड से इतनी दूर था कि वहां तक सामान ले जाना और वापस लाना ही बहुत महंगा पड़ने लगा। सबसे बड़ी मुसीबत वहां का बेरहम मौसम था। साल के ज्यादातर हिस्से में वहां का दर्जा हरारत इंतहाई कम रहता, जबकि बर्फानी तूफान और तेज हवाएं रोज का मामूल बन गई। इस शदीद सर्दी और मुश्किल हालात की वजह से भेड़ों की ऊन का मयार बुरी तरह गिर गया। जो ऊन सफेद सोना समझकर बेची जानी थी वो बाजार में किसी काम की न रही। मुनाफा तो दूर की बात, गॉर्डन और उसके बाद आने वाले दूसरे किसानों को भारी माली नुकसान उठाना पड़ा और उनकी सारी जमा पूंजी डूबने लगी। बिलाखिर 1931 का साल आया जब ये पूरा मंसूबा मुकम्मल तौर पर फ्लॉप हो गया। सरमायाकारों ने हार मान ली और फैसला किया कि इस जजीरे को हमेशा के लिए छोड़ दिया जाए। लेकिन जाते वक्त उन्होंने एक इंतहाई जालिमाना फैसला किया। वापसी के लिए जहाज का किराया बचाने की खातिर 4000 के करीब भेड़ों को इसी बर्फानी जहन्नुम में अकेला छोड़ दिया। ये पालतू भेड़ें थीं जिन्हें जिंदा रहने के लिए इंसान की जरूरत थी। अगर इंसान उनकी ऊन ना काटे तो ऊन इतनी बढ़ जाती है कि जानवर अपने ही बोझ तले दबकर और कीड़ों के इन्फेक्शन से तड़प तड़प कर मर जाता है। इंसान उन्हें मौत के मुंह में छोड़कर जा चुका था और बज़ाहिर उनका बचना नामुमकिन था। लेकिन इस वीराने में कुदरत उनके लिए एक ऐसी कहानी लिखने जा रही थी जिसका किसी ने ख्वाब में भी नहीं सोचा था। 1931 में जब इंसानों का आखिरी जहाज इस जजीरे से रवाना हुआ तो पीछे मौत जैसे हालात थे इस जजीरे पर। ये हालात कोई 1 या 2 साल नहीं बल्कि पूरे 40 साल तक कायम रहे। इन 4 दिहाइयों की तवील तन्हाई में इस बर्फानी जजीरे पर क्या कुछ हुआ कोई नहीं जानता। हम सब जानते हैं कि एक पालतू भेड़ इंसान की मदद के बगैर ज्यादा अरसा जिंदा नहीं रह सकती।
اس کی سب سے بڑی وجہ ان کی اون ہے جو ہر وقت مسلسل بڑھتی رہتی ہے۔ اگر انسان اس اون کو کاٹ کر نہ اتارے تو اس کا بوجھ اتنا بڑھ جاتا ہے کہ جانور اپنے ہی بوجھ تلے دب کر چلنے پھرنے کے قابل نہیں رہتا۔ اس سے بھی بڑا اور خوفناک خطرہ یہ ہوتا ہے کہ اس گھنی اور موٹی اون میں مکھیاں اور کیڑے انڈے دیتے ہیں۔ اس سے ایسا جان لیوا انفیکشن پیدا ہوتا ہے جو دیکھتے ہی دیکھتے پوری آبادی کو موت کی نیند سلا سکتا ہے۔ جب انسان ان 4000 بے زبان جانوروں کو چھوڑ کر گئے تو بظاہر ان کی موت کا پروانہ لکھا جا چکا تھا، مگر حیرت کی بات یہ ہے کہ کیمبل آئی لینڈ کا وہ بے رحم اور ظالم موسم جس سے ڈر کر انسان وہاں سے بھاگے تھے، وہی خوفناک موسم ان بھیڑوں کا سب سے بڑا رکھوالا بن گیا۔ جزیرے پر دن رات چلنے والی مسلسل برفیلی اور تیز ہواؤں نے مکھیوں اور کیڑوں کو وہاں پنپنے ہی نہیں دیا۔ ہوائیں اتنی تیز تھیں کہ کوئی کیڑا وہاں جا ہی نہیں سکتا تھا، جس کی وجہ سے انفیکشن کا سب سے بڑا خطرہ ہمیشہ کے لیے ٹل گیا جو ان کی نسل کو ختم کر سکتا تھا۔ لیکن بچنے کی یہ جنگ اتنی آسان نہیں تھی۔ شدید سردی اور خوراک کی کمی کا خوفناک امتحان ابھی باقی تھا۔ اس طویل تنہائی کے دوران جزیرے پر زندگی اور موت کی ایک بے رحم جنگ لڑی گئی۔ جو جانور کمزور تھے یا جو اس برفانی موسم کو برداشت نہیں کر پائے وہ بھوک اور سردی سے مر گئے، لیکن جو بھیڑیں جسمانی طور پر مضبوط تھیں انہوں نے حالات کے سامنے گھٹنے نہیں ٹیکے۔ انہوں نے اس نئے اور کٹھن ماحول میں جینا سیکھ لیا۔ ان 40 سالوں میں نسل در نسل قدرت کے اس نظام نے کمزوروں کو ختم کر دیا اور صرف مضبوط ترین جانوروں کو زندہ رکھا۔ انسانوں کی نظروں سے دور قدرت کی اس تنہا اور خاموش لیبارٹری میں ایک کمزور پالتو جانور آہستہ آہستہ ایک انتہائی سخت جان اور ندر مخلوق میں بدل رہا تھا۔ وقت گزرتا رہا۔ آخر کار 1970 کی دہائی آ گئی جب 40 سال کے طویل عرصے بعد انسانوں نے اس جزیرے کا دوبارہ رخ کیا۔ سائنسدانوں اور ماہرین کی ایک خصوصی ٹیم اس ویرانے میں پہنچی۔ ان سب کا یہی خیال تھا کہ اس برفانی ماحول میں انہیں صرف بھیڑوں کے پرانے ڈھانچے اور بکھری ہوئی ہڈیاں ملیں گی، لیکن جب انہوں نے جزیرے پر قدم رکھا اور آس پاس نظر دوڑائی تو ان کے سامنے ایک ایسا منظر تھا جس نے ان کے ہوش اڑا دیے۔ وہاں ہڈیوں کا کوئی ڈھانچہ نہیں تھا اور نہ ہی وہ کمزور پالتو بھیڑیں تھیں جنہیں انسان مرنے کے لیے چھوڑ گئے تھے۔ ان کی جگہ ایک بالکل نئی، پھر تیلی اور مکمل طور پر جنگلی نسل لے چکی تھی۔ یہ وہ جانور تھے جنہوں نے موت سے ہار ماننے کے بجائے خود کو قدرت کے سخت سانچے میں ڈھال لیا تھا۔ جب ماہرین نے ان کا قریب سے جائزہ لیا تو وہ حیران رہ گئے۔ ان 40 سالوں میں ان جانوروں کی جسمانی ساخت بالکل بدل چکی تھی۔ ان کی ٹانگیں پہلے سے کہیں زیادہ لمبی ہو چکی تھیں اور اب وہ پالتو جانوروں کی طرح سر جھکا کر نہیں بلکہ جنگلی جانوروں کی طرح اپنا سر اونچا رکھ کر چلتی تھیں۔ جزیرے پر اگنے والے سخت اور کھردرے پودوں کو چبانے کی وجہ سے ان کے جبڑے بہت مضبوط اور تھوڑے مڑے ہوئے ہو گئے تھے۔ وہ اون جو کبھی انسانوں کے لیے بہت نرم ہوا کرتی تھی اب برف اور تیز ہواؤں کا مقابلہ کرنے کے لیے ایک انتہائی موٹی اور سخت ڈھال بن چکی تھی۔ لیکن سائنسدانوں کے لیے سب سے بڑا اور ناقابل یقین معجزہ کچھ اور تھا۔ اس نئی نسل نے انسان کی مدد کے بغیر اپنے جسم پر بڑھنے والی فالتو اون کو خود ہی جھاڑنے کی حیرت انگیز صلاحیت پیدا کر لی تھی۔ اب انہیں بال کاٹنے کے لیے کسی انسان کی قینچی کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ اس کے علاوہ ایک اور حیران کن بات یہ تھی کہ اس نسل کے پیدا ہونے والے بچے اپنی پیدائش کے چند منٹوں کے اندر ہی اپنے پیروں پر کھڑے ہو کر چلنے پھرنے لگتے تھے۔ یہ خالص جنگلی خوبی تھی جو انہیں پیدا ہوتے ہی اپنے خطرناک ماحول میں چوکنا اور زندہ رہنے کے قابل بناتی تھی۔ سائنسدانوں کی حیرت صرف ان بھیڑوں کی بدلی ہوئی شکل تک محدود نہیں تھی۔ جب انہوں نے جزیرے کا مزید غور سے جائزہ لیا تو انہیں ایک اور ایسا حیرت انگیز خزانہ ملا جس نے سب کی آنکھیں کھلی کی کھلی چھوڑ دی۔ جیسا کہ ہم نے جانا کہ ان بھیڑوں نے اپنی فالتو اون خود جھاڑنے کی صلاحیت پیدا کر لی تھی۔ وہ جھڑی ہوئی اون ضائع نہیں ہو رہی تھی بلکہ جزیرے کی گھنی جھاڑیوں اور نوکیلی چٹانوں میں الجھ کر محفوظ ہو رہی تھی۔ جب ماہرین نے اس بکھری ہوئی اون کو اکٹھا کیا اور لیبارٹری لے جا کر جدید مشینوں سے اس کا معائنہ کیا تو وہ ایک بار پھر دنگ رہ گئے۔ قدرت کے اس سرد ترین اور ظالم موسم نے اس اون کو خراب کرنے کے بجائے دنیا کے سب سے نایاب، باریک، گرم اور مضبوط ترین ریشے میں بدل دیا تھا۔ یہ اون اتنی ملائم اور نرم تھی کہ اس نے دنیا کی مہنگی ترین اون کو بھی پیچھے چھوڑ دیا تھا۔ اور حیرت کی بات یہ تھی کہ
कि ये वजन में बहुत ही हल्की थी। हुकूमत को फौरन अंदाजा हो गया कि ये झाड़ियों में फंसा कोई आम कचरा नहीं बल्कि सफ़ेद सोना है। उन्होंने फौरन एक मुनज़्ज़म मुहिम शुरू की और जजीरे की झाड़ियों में सालों से जमा उस कीमती ओन को इकट्ठा करना शुरू किया। जब उस ओन को साफ करके बैनुल अक़वामी मार्केट में पेश किया गया तो इटली और यूरोप के बड़े बड़े फैशन हाउसेस उसे मुंह मांगे दामों खरीदने के लिए टूट पड़े। अगले 10 सालों में सिर्फ उस गिरी हुई ओन को बेचकर इतना बेतहाशा पैसा कमाया गया कि पिछले तमाम सालों के वो सारे नुकसानात पूरे हो गए जिनकी वजह से इंसान उस जजीरे से भागे थे। जिस मंसूबे को इंसान एक बड़ी नाकामी और तबाही समझकर रोते हुए छोड़ गए थे, कुदरत ने उसे दहाइयों तक अपने पास महफूज रखा और फिर इंसान को एक ऐसे हैरत अंगेज मुनाफा के साथ वापस लौटाया जिसकी मिसाल तारीख में नहीं मिलती। ये वाक़या हमें बताता है कि इंसान की वक्ती नाकामी और मायूसी के पीछे कुदरत का कोई ना कोई बड़ा और हैरान कुन राज जरूर छुपा होता है। अगर ये हैरत अंगेज वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। इजाज़त दीजिए।